अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको जियो टीवी के कुछ ऐसे ड्रामास देखने को मिलेंगे जिनको देखने के बाद यकीनन आपको महसूस होगा कि इन ड्रामा से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है, क्योंकि इन्हें देखने के बाद आप अपने अंदर ज़रूर कुछ नया पाओगे। वो नयापन आपके लाइफ चैलेंजेस के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा और मुफीद साबित होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल दिल ज़ार ज़ार जियो टीवी का रीसेंट ड्रामा है और इसे देखने के बाद दिल यकीनन बाग बाग हो जाता है। कहानी का मेन किरदार तैयबा और रेहान, जो कि बचपन में एक दूसरे को दिलो जान से चाहते हैं, जिनका ख्वाब साथ ज़िंदगी गुजारने का था, मगर रेहान की वालिदा तैयबा को पसंद नहीं करती क्योंकि तैयबा एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखती थी और पढ़ाई में भी रेहान से कम पढ़ती थी। तैयबा की वालिदा, जिनको कैंसर लास्ट स्टेज पर पहुंच चुका था, जिसकी वजह से पढ़ाई वो जारी ना रख सकी। इसी वजह से रेहान की वालिदा का ख्वाब अमीर घराने की पढ़ी लिखी बहू लाने का था, मगर रेहान तैयबा को ही चाहता था। और सबसे ख़ास किरदार फूफी अमान थी, जो नेक पाकीज़ा शुमार होती थीं, जिनका कहा पत्थर पर लकीर होता था। तैयबा के अबू फूफी अम्मा का कहना कभी ना टालते, इसी वजह से उसकी माँ का इलाज फजूल खर्ची कहकर टाल दिया और आखिर इनकी वफ़ात हो गई। वो बहुत अकेली रह गई थी। शोभी, जो कि तैयबा की फूफी का बेटा था, वो भी इनके साथ शहर में पढ़ा करता था। अनपढ़ और सीधा साधा इंसान था। वो भी बचपन से तैयबा को चाहता था, मगर तैयबा उससे खार खाती थी, इसे मुंह नहीं लगाती थी, फिर वो भी उसकी इज़्ज़त का रखवाला था। इस ड्रामा सीरियल में बहुत सारे ट्विस्ट हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। ड्रामा सीरियल यारे बेवफ़ा मॉरल बेस्ड पाकिस्तानी रोमांटिक ड्रामा सीरियल है जो जियो एंटरटेनमेंट पर नशर होता है। इसे मोहसिन अली ने लिखा है। इसमें इमरान अब्बास, सारा खान और अरीज फातिमा मरकज़ी किरदारों में हैं। हर इंसान का दिल अपनी ख्वाहिशात को पकड़ने और ज़िंदगी में बेहतरी हासिल करने के पीछे भागता है। ड्रामा सीरियल यारे बेवफ़ा में इस मौजू पर ख़ासी तवज्जो दी गई है कि इंसान कितना खुदगर्ज़ रवैया इख्तियार कर सकता है जब इन्हें अपने मुस्तकबिल में थोड़ी सी बेहतरी की उम्मीद मिलती है तो वो अपना हाल और रिश्ते भी भूल जाते हैं। ये ड्रामा दो मुख्तलिफ ख़ानदानों के गिर्द घूमता है। ज़ैद अपनी माँ, बीवी और एक बेटे के साथ रह रहा है। वालिद की वफ़ात के बाद इसकी वालिदा ने इसे बहुत तकलीफ़ों और बहुत सी मुश्किलात के साथ पाला है। इसने उनके माली मसाइल के बावजूद इसकी मयारी तालीम को यकीनी बनाया। ज़ैद की मुलाकात यूनिवर्सिटी में अपनी बीवी फ़िज़ा से हुई और वो एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। फ़िज़ा का ताल्लुक़ एक अमीर घराने से है, जबकि ज़ैद सफ़ेद पोश आदमी है। फ़िज़ा के वालिदैन इसकी इस पसंद की बहुत ज़्यादा मुखालिफत करते हैं क्योंकि उन्हें ये लड़का बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। और फिर शादी के बाद आखिर इस ख़ानदान के दरमियान कतई ताल्लुक़ हो जाता है। ड्रामे की एक जहत सलीम का ख़ानदान है जो अपनी बीवी और एक बेटे के साथ रहता है। वो केमिकल फैक्ट्री में काम करता है, फेफड़ों के कैंसर में मुब्तला है। अब आमिना को सलीम की वजह से माली बहरान का सामना है। फ़िज़ा के जाने के बाद किस्मत ज़ैद की ज़िंदगी में एक औरत लेकर आती है। वो दोनों एक दूसरे के लिए मजबूत बंधन, प्यार और नरम गोशा पैदा करते हैं। फ़िज़ा, जो अपने लिए मादी खुशियाँ जमा करने में मसरूफ़ है, उसे लगता है कि इन्हें हमेशा के लिए वो खो रही है। इसमें आपको देखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। पूरी लाइफ का फ़लसफ़ा इस ड्रामे में दिखाया गया। ड्रामा सीरियल डर खुदा से एक मुख्तलिफ कहानी है जिसमें आपको बहुत कुछ मिलेगा। इसमें सना जावेद और इमरान अब्बास मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। ये काम की जगह पर हरासानी पर मबनी है। शाहवेज़ यानी कि इमरान अब्बास एक खूबसूरत, अमीर और मगरूर ताजिर है। इसकी शादी एक एजेड खातून से हुई होती है, लेकिन वो एक औरत साज है और अपनी बीवी को नापसंद करता है। वो मुसलसल उसे जान छुड़ाने की कोशिश करता है क्योंकि उसने सिर्फ उससे शादी की ताकि उसका कारोबार संभाल सके। इसका अगला औरत साजी का हदफ आफरीन यानी कि सना जावेद है, जिसके दफ्तर में मुलाजिम है। आफरीन एक खूबसूरत, मासूम और शरीफ लड़की है। वो अपने वालिदैन की आंखों का तारा है। शाहवेज़ उसका पीछा करने की कोशिश करता है और उसे मुसलसल हरास करता है ताकि इसके कई बार मुस्तरद होने के बाद वो एक और मुलाजिम काशिफ से कहता है कि वो आफरीन की जाली तस्वीरों को फ़ोटोशॉप करे और उन्हें ऐसा दिखाए जैसे इसका किसी के साथ अफेयर है। शाहवेज़ उसे ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है और धमकी देता है कि अगर वो इसकी पेशकदमी से इनकार करती है तो वो तस्वीरें उसके वालिद के सामने ज़ाहिर करेगा। आफरीन को इस बात का एहसास होता है। वो खुद खड़ी होकर शाहवेज़ को बताती है कि वो दूसरी लड़कियों की तरह नहीं और इसे थप्पड़ मारती है। वो इसे कहती है कि अल्लाह के अज़ाब से डरो। अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात के बावजूद आफरीन अल्लाह पर भरोसा नहीं खोती। ड्रामा सीरियल दिल फरेब 2015 का एक पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल है जिसकी हिदायतकारी अमीन इकबाल ने की है और इसे ज़फ़र मेराज ने लिखा है।
ڈرامے میں عمیر رانا، میرا سیٹھی اور عالیہ بھٹ مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ کہانی ایک دلکش نوجوان زین، ڈاکٹر گلبخت اور نتاشا کی محبت کی تکون کے گرد گھومتی ہے۔ زین یعنی کہ عمیر رانا کافی عرصے سے ایک ساتھی کی تلاش میں ہے۔ جب وہ نتاشا یعنی کہ میشا بھٹ سے ملتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ وہ آخرکار اپنے خوابوں کی لڑکی سے مل گیا ہے۔ وہ اسے غلط ایڈریس دیتی ہے۔ وہ اسے دوبارہ تلاش کرنے کی امید کھو دیتا ہے اور قسمت نے اسے ڈاکٹر گلبخت یعنی کہ میرا سیٹھی سے ملوا دیا، جسے وہ اپنی ماں کی خواہش کی وجہ سے پروپوز کرتا ہے۔ کہانی میں ٹوسٹ اس وقت آتا ہے جب زین ببلی یعنی کہ مشال کو دیکھتا ہے، کیونکہ وہ ڈاکٹر گلبخت کی دوست ہے۔ محبت کا یہ ٹرائنگل محبت، مایوسی اور حسد کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل ہدت جیو ٹی وی پر سال 2017 میں ڈرامہ سیریل ہدت نشر ہوا تھا، جسے سمرہ بخاری نے لکھا ہے۔ اس سیریل میں عریج فاطمہ، دل چوہدری، فرحان ملہی اور سمی پاشا شامل ہیں۔ ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل جس میں آپ عروج فاطمہ کی گھریلو زندگی کے بارے میں جانیں گے، لیکن اس کے باوجود دونوں میاں بیوی غربت سے گزرنے پر بھی اپنی محبت نہیں چھوڑتے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک عدنان نامی لڑکے کو بھی دکھایا جائے گا، جس نے اپنی سابق منگیتر سے بدلہ لینے کے لیے اپنی ہی منگیتر کی چھوٹی بہن سے شادی کر لی، مگر بدقسمتی سے وہ انہیں گھر والوں کی طرف سے ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اقرار سال 2014 کا پاکستانی ڈرامہ سیریل اقرار ثروت نذیر نے لکھا تھا۔ کہانی ایک شادی شدہ جوڑے شہباز اور شیزا کی ہے۔ وہ خوبصورت زندگی گزار رہے ہیں، لیکن شہباز نے اپنی امیر کزن ہاجرہ سے شادی کر لی، جس کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، جس سے شہباز اور شیزا کی زندگی میں ایک نیا باب کھلتا ہے۔ جب شیزا کو شہباز کی ہاجرہ سے دوسری شادی کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو طوفان برپا ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں دوسری شادی سے پیدا ہونے والے مسئلے دکھائے گئے۔ ڈرامہ سیریل اس خاموشی کا مطلب پاکستانی فیملی ڈرامہ ٹیلی ویژن سیریز ہے، جس کا پریمیئر 13 اپریل 2016 کو جیو ٹی وی پر ہوا۔ یہ ایک فیملی ڈرامہ ہے جو کہ خاندان کے درمیان موجود افراد میں کمیونیکیشن گیپ پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے میں ایسی صورتحال کی طرف توجہ مبذول کرائی گئی جس میں خاندان کے ہر فرد کو خاندان کے دیگر افراد سے ذاتی ناراضگی ہوتی ہے، لیکن وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے اس پر بات نہیں کرتے۔ ڈرامہ سیریل میرا رب وارث پاکستانی ڈرامہ سیریز تھی، جسے جہانزیب قمر نے لکھا۔ اس میں دانش تیمور اور مدیحہ امام نے اداکاری کی ہے۔ یہ عائشہ کی کہانی ہے، جو ایک نوجوان متحرک لڑکی جو پختہ قائد، مذہب کی گہری سمجھ اور روایتی اور باوقار زندگی کا احترام رکھتی ہے۔ حارث آزاد خیال گھرانے سے تعلق رکھتا ہے۔ اسے ایک لڑکی عائشہ پسند آ جاتی ہے، جس سے اسے پیار ہو جاتا ہے، مگر پھر بعد میں زندگی میں غلط فہمیاں بہت بڑھ جاتی ہیں اور اسے عائشہ بھی اچھی نہیں لگتی۔ یوں ایک خوبصورت رشتے کو برباد ہوتے اور بنتے دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل ننھی ایک پاکستانی تھرلر ڈرامہ ہے، جس کی ہدایت کاری حسیب حسن نے 2013 میں جیو انٹرٹینمنٹ پر کی تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں چائلڈ اسمگلنگ اور نوجوان لڑکیوں کی تعلیم پر توجہ دی گئی ہے۔ ڈرامے میں پاکستان کی سپر سٹار سجل علی، شہود الوی، اسما عباس اور جاوید شیخ شامل ہیں۔ ننھی کی کہانی، جس کی پرورش اس کی خالہ شمو نے کی۔ شمو ایک ہسپتال میں ایک پیشہ ور نرس ہے اور ہسپتال سے بچوں کو اغوا کرتی ہے۔ ننھی بھی شمع کے ہاتھوں اغوا شدہ لڑکی تھی۔ ننھی ہمیشہ سوچتی کہ شمو اس کی ماں ہے۔ ننھی بچوں کو اغوا کرنے اور بیچنے کے لیے ہمیشہ شمو کے خلاف تھی، کیونکہ وہ بچوں سے پیار کرتی تھی۔ محلے میں ایک بوڑھا آدمی پرائمری اسکول کا استاد ہے، وہ ننھی سے پیار بھی کرتا ہے۔ ننھی تقریباً 15-16 سال کی ہو جاتی ہے، مگر دل اور رویے کی اب بھی بچی ہے۔ ایک دن شمو ایک چوری شدہ بچے کو لے کر آتا ہے۔ ننھی کو اس سے لگاؤ ہوتا ہے، لیکن پولیس کی طرف سے چھاپے کے دوران اسے چھپانے کی کوشش کی وجہ سے بچہ دم گھٹنے سے مر جاتا ہے۔ اس کے بعد کہانی ایک ٹرننگ پوائنٹ لیتی ہے، جہاں سے آپ کو ڈرامہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ لگے گا۔ ڈرامہ سیریل الف 2019 کی ایک پاکستانی رومانٹک ٹیلی ویژن سیریز ہے۔ شاید ہی آپ نے ایسا کوالٹی والا ڈرامہ اس سے پہلے دیکھا ہو۔ اس ڈرامہ سیریل میں حمزہ علی عباسی اور سجل علی نے مرکزی کردار ادا کیا۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے ایک لڑکی ایک فلمی دنیا کی طرف آنے کے باوجود بھی اسلام کا دم بھرتی ہے۔ وہ اپنی زندگی کو اللہ کے راستے کے مطابق رکھنا چاہتی ہے، جبکہ دوسری طرف کئی ایسے لوگ ہیں جو بظاہر مذہب کے تو بہت قریب ہیں، مگر انہیں انسانیت چھو کر بھی نہیں گزری۔ یہ ڈرامہ بہت زیادہ انسپائرنگ ہے۔ آپ کو یقیناً یہ ڈرامہ دیکھ کر بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ فی الحال ڈرامے کی سٹوری کیسی لگی ہمیں کامنٹس میں بتائیے گا، اور آپ کون سا ڈرامہ سب سے پہلے دیکھیں گے، ہم سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔